अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर सिद्दीकी। आपका मन पसंद चैनल आप जो है वो देख रहे हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान गुलजार अहमद ने नए अदालती साल के हवाले से मुनक़िदा फुल कोर्ट रेफरेंस से खिताब में कहा है कि जजेस की तैनाती के हवाले से बार कौंसलों से बात की जाती है तो उसके बावजूद वकला के एहतजाज का मुहर्रिक समझ में नहीं आ रहा कि उनका मुहर्रिक क्या है। तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान के इस खिताब के बाद वकला बरादरी में भी बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो पैदा हुए हैं और बहुत सारे मामलात पे उन्होंने इस बारे में बात भी की है। ताहम जो सीनियर कानूनदानों से जब मैंने रब्ता किया है तो उन्होंने जिन तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है और इस मुहर्रिक के हवाले से जो बात की है वो आज इस वीडियो में बताना मकसूद है। सीनियर कानूनदानों ने क्या कहा है इस हवाले से भी हम बताएंगे आपको, और जुडिशल कमीशन जो आला तरीन जजेस की तैनाती के हवाले से एक अहम तरीन फोरम है, उसके इख्तियारात क्या हैं उस पर भी हम बात करेंगे। और ज़ाहिर सी बात है कि वकला तहरीक का असल मुहर्रिक क्या है उस पे भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। इस सब कुछ जानने के लिए आपको पूरी वीडियो देखना होगी। ख़ुद भी देखिए और दोस्तों को भी ज़रूर शेयर कीजिए। तो मैं ये बताना चाह रहा था कि सीनियर कानूनदानों ने कहा है कि जो मेरिट है वही मुहर्रिक है और उससे बढ़कर कोई मुहर्रिक नहीं हो सकता। 3 सीनियर जजेस को छोड़कर एक खातून जज को ऊपर लाने का क्या मुहर्रिक हो सकता है। दूसरा, उन्होंने ये सवाल भी उठाया है कि सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को उनकी मर्ज़ी के बग़ैर सुप्रीम कोर्ट में बतौर एडहाक जज लगाने का मुहर्रिक क्या है। तो इस पर भी जो है जवाब आना चाहिए। हमारा मुहर्रिक तो सिर्फ ये है कि हम चाहते हैं कि जो आला तरीन अदलिया है उसमें जजेस की जो तैनाती है उसका आइन और कानून में जो तरीक़ाकार वज़ा किया गया है उसके मुताबिक ही उसका तकर्रुर होना चाहिए। सीनियर कानूनदानों की ये भी राय थी कि ये दुरुस्त है कि जुडिशल कमीशन का सवाबदीदी इख्तियार है कि वो किस जज को जो है सुप्रीम कोर्ट में एलिवेट करते हैं और उसके लिए वो नाम की मंजूरी देते हैं। ताहम इस हवाले से देखना ये होगा कि क्या किसी को मेरिट से हटकर या किसी की गैर मामूली सलाहियत न होने के बावजूद भी उसको बतौर जज सुप्रीम कोर्ट मुकर्रर किया जाना, क्या ये भी करीने इंसाफ होगा। जो सीनियर कानूनदानों की ये राय थी कि चले मान लिया जाए कि जुडिशल कमीशन जो है वो सवाबदीदी इख्तियार रखता है और किसी भी जज को बतौर सुप्रीम कोर्ट जज के वो यहाँ लाने का इख्तियार रखता है, मगर क्या 3 सीनियर जजेस को छोड़कर और एक जूनियर जज को और जो खातून हो उसको सुप्रीम कोर्ट में बतौर जज लाने के क्या मुहर्रिकात हैं। और उन्होंने फिर ये भी कहा कि देखना ये है कि उनसे जो 3 सीनियर जज थे उनके हवाले से भी जुडिशल कमीशन को सॉलिड जो है वो इसकी रीज़न्स देनी होगी कि आया उनके मुकर्रर ना करने की क्या वजूहात हैं। क्या वो 3 जो सीनियर जजेस हैं क्या वो इस काबिल नहीं हैं कि उन्हें सुप्रीम कोर्ट जज के तौर पे सुप्रीम कोर्ट में लाया जाए। क्या वो नाअहल जजेस हैं कि वो सुप्रीम कोर्ट में बतौर जज काम नहीं कर सकते। अगर वो बतौर सुप्रीम कोर्ट जज काम नहीं कर सकते तो क्या आया वो बतौर हाई कोर्ट जजेस काम करने के फिर अहल रह जाते हैं, क्या फिर उन्हें भी वहाँ काम करने देना चाहिए। उसके बाद सीनियर कानूनदानों की ये राय भी बड़ी अहमियत की हामिल है कि उन्होंने कहा है कि सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को उनकी मर्ज़ी के बग़ैर जो है वो एडहाक जज के तौर पे सुप्रीम कोर्ट लाया जा रहा था, उन्होंने इससे इनकार कर दिया है। तो अगर
ان کو ان کی مرضی کے برخلاف بطور جج سپریم کورٹ لایا جا رہا تھا، تو اس حوالے سے جوڈیشل کمیشن کا کیا محرک ہو سکتا ہے؟ وہ کیوں ان کو ان کی مرضی کے بغیر لانا چاہتے ہیں؟ اگر یہ جوڈیشل کمیشن یہ سمجھتا ہے کہ سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اس قابل نہیں ہیں کہ وہ سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے طور پہ کام کر سکے، تب تو پھر وہ اس عہدے پہ بھی جو ہے وہ نہیں رہنا چاہیے۔ اور اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بطور جج سپریم کورٹ کام کر سکتے ہیں، تو پھر اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ وہ بطور چیف جسٹس بھی اپنے انتظامی اختیارات کے حوالے سے، اپنی کارکردگی کے حوالے سے انتہائی اچھا کام کر رہے ہوں گے، تو تبھی آپ انہیں ایڈ ہاک جج کے طور پر سپریم کورٹ لانا چاہ رہے ہیں۔ تو بہتر یہ ہے کہ جو رولز اور جو قوانین بنے ہوئے ہیں، جو قواعد و ضوابط ہیں، ان کو فالو کیا جانا چاہیے، اور صرف انہی لوگوں کو جو ہے وہ جج سپریم کورٹ بنایا جانا چاہیے کہ جو میرٹ پہ پورے اترتے ہوں، جن کا کیریئر شفاف ہو، جن کے جو ہائی کورٹ میں دیے گئے فیصلے ہیں ان کو بطور ایگزامپلز جو ہے وہ نظائر کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہو، اور انہوں نے کوئی اقربا پروری نہ کی ہو، کسی قسم کے وہ ہارش نہ ہوں، کسی اپنے جذبات کو کنٹرول کرنے والے ہوں، اور اچھے منصف ہوں، اور صرف آئین اور قانون کی پاسداری کرنے والے ہوں، تو ایسے اور میرٹ پر بھی پورے اترتے ہوں، اور بطور سینیارٹی ان کا یہ حق بھی بنتا ہو کہ وہ بطور سپریم کورٹ جج جو ہے وہ یہاں پہ ایلیویٹ ہو سکیں، سپریم کورٹ جج کے طور پر وہ یہاں پہ آ سکے، تو ایسے ججز کو ہی جو ہے وہ بطور سپریم کورٹ جج جو ہے وہ لایا جانا چاہیے۔ اور وکلا تحریک اور وکلا کی مخالفت کا چیف جسٹس کے خلاف جو اصل محرک ہے وہ یہی ہے، اور سینئر قانون دانوں نے جس طریقے سے ہمیں بتایا ہے اس سے تو یہی ثابت ہوتا ہے کہ وکلا چاہتے ہیں کہ میرٹ پہ ہی سارا کچھ ہونا چاہیے، کیونکہ ان کا خیال ہے کہ میرٹ ہی اصل محرک ہے، اور وکلا اس محرک پر کاربند رہیں گے، اور اسی وجہ سے وکلا احتجاج پر بھی ہیں۔ اور آنے والے دنوں میں جو ہمیں خبریں مل رہی ہیں، وکلا برادری ایک بار پھر عدلیہ کے حوالے سے انتہائی سخت رد عمل دینے والی ہے، اس حوالے سے مزید مشاورت کا عمل بھی جاری ہے، اور اگر جوڈیشل کمیشن کی جانب سے میرٹ کا خیال نہ رکھا گیا، اور جو قابل لوگ ہیں جو سینیارٹی کے مطابق جج بننے کے اہل ہیں، اگر انہیں سپریم کورٹ میں نہ لایا گیا، اور اس حوالے سے یہ روش قائم رہی کہ ثوابدیدی اختیار کے تحت بس جس کو چاہا جج بنا دیا جائے، تو ایسا وہ وکلا برادری نہیں ہونے دیں گے۔ میرے علی احمد کور سے بھی بات ہوئی تھی، انہوں نے بھی اس حوالے سے بڑا سخت رد عمل دیا تھا، حامد خان نے بھی اس پہ بہت زیادہ سخت رد عمل دیا تھا، وہ آپ میری سابقہ ویڈیوز میں ملاحظہ کر چکے ہیں۔ اسی طرح جو ہے اور بھی یاسین آزاد صاحب نے بھی اس پہ بڑی سخت باتیں کی ہیں، اور ڈاکٹر اسلم خاکی صاحب نے بھی اس حوالے سے جو آئینی اور قانونی طور پہ درست جو بات بنتی ہے اس حوالے سے انہوں نے بھی اپنا اظہار خیال کیا تھا، اور انہوں نے بھی یہی بات کی ہے کہ جو آئین اور قانون جس بات کی اجازت دیتا ہے، اور جو میرٹ پہ ججز کو جو میرٹ بنتا ہے اس پہ ہی ججز کو لایا جانا چاہیے، سینیارٹی کو بھی دیکھنا چاہیے، کارکردگی کو بھی دیکھنا چاہیے، اور اس کے بعد پھر یہ سارا معاملہ ہونا چاہیے۔ یہ آج کا جو معاملہ جو آج ہم آپ کو بتانا چاہ رہے تھے وہ اعلیٰ ترین عدلیہ میں ججز کی تقرری کے حوالے سے تھا۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گے، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، بہت شکریہ۔